बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल नॉलेज विद कैलेंडर पर इम्तिहान से एक दिन पहले खुशामदीद। आज के इस लेक्चर में जो कि वन डे बिफोर एग्ज़ाम है, इस लेक्चर में हम तहनीतनामा पे गुफ्तगू करेंगे। मैं जनरल पैटर्न तो आपको नहीं बताऊंगा, वो तो आपको पहले से मालूम है। मैं डिस्कस करूंगा कि हाउ टू राइट अ परफेक्ट तहनीतनामा, व्हाट आर कंपोनेंट्स ऑफ तहनीतनामा। हम किस तरह एक बेहतरीन तहनीतनामा जो है लिख सकते हैं और कौन सी जो गलतियां हैं जिनको अवॉइड करना चाहिए ताकि हमें इस चीज़ में फुल मार्क्स मिल सकें। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते। अच्छा बच्चों, तहनीत तहनीत कहते हैं मुबारकबाद को, और नामा ख़त को कहते हैं। एक ऐसा ख़त जो किसी को मुबारकबाद देने के लिए लिखा जाए उसको तहनीतनामा कहा जाता है। अब तहनीतनामा में 3-4 चीज़ें हैं जो आपने माइंड में रखनी है। जब आप स्टार्ट करोगे तो जो यहाँ पे आप सबसे ऊपर अब अपना एड्रेस लिखोगे, कमरा इम्तहान अलिफ बे जीम जहाँ से ये लिखा जा रहा है। उसके बाद जो सबसे पहली चीज़ जो ज़रूरी चीज़ है वो है अनवान, टॉपिक। ये तहनीतनामा किस टॉपिक पे लिखा जा रहा है, यहाँ वो टॉपिक लिखना है जो आपने सवाल आपको आए। यानी सवाल आया है, दोस्त को उसकी सालगिरह पे मुबारकबाद नहीं, दोस्त को उसकी मंगनी होने पे मुबारकबाद नहीं, दोस्त को इम्तिहान में पोजीशन लेने पर मुबारकबाद नहीं। कोई इवेंट हुआ है, कुछ हुआ है तो वो होगा। तो यहाँ आप वो टॉपिक लिखोगे जिस टॉपिक पे आप ये तहनीतनामा लिख रहे हो। उस तहनीत अनवान के बाद आप थोड़ा सा स्पेस छोड़ के यहाँ आप मुखातिब, वो बंदा जिसको आप ख़त लिख रहे हो, यहाँ आपने जो है उसका नाम लिखना है जिसको ख़त लिख रहे हो। तो यहाँ पे नाम के साथ कोई अलकाब आपने, कोई लक़ब आपने ज़रूर लगाना है। इससे जो है यानी नाम बहुत इज़्ज़त एहतराम के साथ लेना है। अगर अपने उस्ताद को लिख रहे हो तो आप लिखें मोहतरम उस्ताद या उस्ताद मोहतरम। दोस्त को लिख रहे हो तो प्यारे दोस्त, अजीज़ मन, जाने मन, जो भी है आपने कोई लक़ब जो है उसके नाम के साथ, जो है मुखातिब के नाम के साथ कोई लक़ब ज़रूर लगाना है। और उसके बाद यहाँ आपका तहनीतनामा शुरू हो जाएगा। आपका जो तहनीतनामा है उसमें ये 3 चीज़ें, 3 पैराग्राफ जो हैं उसमें होते हैं, एक तहमीद, एक मज़मून, एक इख्तिताम। तो आपने कभी भी जो है लिखते हुए आपने ये हेडिंग नहीं दे देनी है तहमीद है, मज़मून है, इख्तिताम है, ये हेडिंग नहीं देनी। तहमीद जो पहला पैराग्राफ होता है जो 1-2 लाइनों पर मुश्तमिल होता है, बहुत शॉर्ट होता है। यानी तहमीद में हम बात का आगाज़ करते हैं। तो जब आप तहनीतनामा लिख रहे हो, आप उसका आगाज़ कर रहे हो, तो इसमें 2 चीज़ें पूछनी और एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं। 2 चीज़ें देखो, ये जितना मुख्तसर होगा ना, इसके तहनीतनामा की शर्त है ये मुख्तसर हो और जामा हो। तो तहमीद में सिर्फ 2 चीज़ें पूछनी है। सबसे पहले आपने हाल व अहवाल पूछना है कि क्या हाल है, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वो मुख्तसर, ज़्यादा डिटेल नहीं, ठीक है। या उसका हाल व अहवाल पूछना, यानी मुझे उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे, जो भी हो, बस आपने हाल उसका पूछना है। और उसके फ़ौरन बाद, हाल पूछने के फ़ौरन बाद आपने गर्ज़ जो है वो करनी है कि क्यों आप ये तहनीतनामा जो है क्यों लिख रहे हैं। तो मैं कहूँगा कि ये चंद सतूर या ये चंद लाइनें, चंद सतूर आपको इम्तिहान में कामयाबी पे मुबारकबाद पेश करने के लिए लिख रहा हूँ। अब यहाँ इसमें मज़मून, ये पहला पैराग्राफ। अब नेक्स्ट पैराग्राफ पे आओगे। नेक्स्ट पैराग्राफ में जो तहनीतनामा का मेन पैराग्राफ है मज़मून, इसमें आपने जो है वो बाकी बातें लिखनी है। सबसे पहले आपने मौके का जिक्र करना है कि पता चला है 26 मार्च को आपकी सालगिरह है, या 26 मार्च को, जैसा कि 26 मार्च को या 26 अप्रैल को, 26 अगस्त को, कोई भी तारीख आप दे सकते हैं। मैट्रिक का रिज़ल्ट जो है अनाउंस हो गया या एफएससी का रिज़ल्ट अनाउंस हो गया। मैंने सुना है 26 अप्रैल को मैट्रिक का रिज़ल्ट अनाउंस हो गया। मौके का जिक्र देके आप उसके बाद फ़ौरन मुबारकबाद देनी है। मौके का जिक्र है कि 26 अप्रैल को मैट्रिक का रिज़ल्ट अनाउंस हो गया जिसमें आपकी फर्स्ट पोजीशन आई है। अब इस पर आप उसको मौके का जिक्र कर दिया, अब आप उसको मुबारकबाद देंगे। बाय द वे एक बात बता दूं कि हमारे जितने भी दोस्त होते हैं, हमारे जो दोस्त होते हैं उनमें अक्सरियत ऐसी होती है जिनके पोजीशन तो छोड़ो, रिजल्ट आता है तो 2-2 3-3 पेपर कंपाउंड होते हैं, उनको घर से कुछ पड़ती है। हमारी अलग वो क्लास है। अच्छा, मौके का जिक्र करके उसके फ़ौरन बाद उसको मुबारकबाद दे देंगे, ठीक है। मुबारकबाद देने के बाद आपने खुशी का इजहार करना है कि मुझे ये जान के बहुत खुशी हुई
آپ کی بورڈ میں فرسٹ پوزیشن آئی ہے، مجھے جان کے بہت خوشی، حالانکہ ویسے خوشی تو میں اس وقت ہوتی ہے جب ابا سے آپ کی کٹ پڑتی ہے، ٹھیک ہے، تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ کی بورڈ کے امتحان میں فرسٹ پوزیشن آئی ہے۔ پھر فخر کا اظہار کرنا ہے کہ مجھے اس بات پہ بہت فخر ہوا ہے کہ میرا دوست جو ہے وہ بورڈ میں فرسٹ پوزیشن آئی ہے، اس چیز پہ کچھ فخر کا اظہار کرنا ہے۔ اور یہاں مضمون کا اختتام دعا سے کرنا ہے کہ اللہ آپ کو مستقبل میں بھی ایسی مزید کامیابیاں عطا فرمائے۔ اور یہاں میرا سیکنڈ پیراگراف ہے جو 3 سے 4 لائن کے مشتمل ہوگا، اس کا اختتام ہو جائے گا۔ اب میں نے اپنے اس تہنیت نامے کا اختتام کرنا ہے، تو اختتام میں پہلے میں اس کو دوبارہ یہاں پہ دعا دی ہے، اب یہاں دوبارہ دعا دوں گا، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مستقبل میں، اب یہ خط کا اختتام ہو رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو مستقبل میں مزید ایسی کامیابیوں سے سرفراز فرمائے، اور نیک تمنائیں، اس کے لیے کچھ نیک تمنائیں، میری دعائیں، میری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ دل میں تو جل رہا ہوتا ہے وہ کیوں پاس ہوئے۔ ہم وہ لوگ ہیں جو خود کے پاس ہونے پر تو خوش ہوتے نہیں ہیں، دوست کے فیل ہونے پہ خوش ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کو نیک تمناؤں کا جو ہے اپنا اظہار کرنا ہے۔ اس کے بعد یہاں آپ کا یہ تہنیت نامہ ختم ہو گیا۔ اب یہاں آپ نے اس سائڈ پہ، یہاں پہ ایڈریس یہاں سے شروع کیا تھا، یہاں آپ لکھو گے دعا گو، اور دعا گو میں اپنا نام وغیرہ جو ہے وہ آپ لوگ لکھنا ہوگا۔ تو یہ ہمارا یہ ہو گیا۔ اب تہنیت نامہ میں آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے 3-4 اس کی باتیں ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی بات تو ہے کہ یہ مختصر ہونا چاہیے، شارٹ ہونا چاہیے، مختصر ہونے کے ساتھ ساتھ اس کو جامع بھی ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یعنی ایک شارٹ ہاف پیج کا تہنیت نامہ ہے، لیکن اس میں موقع کا ذکر بھی ہے، اس میں مبارکباد بھی ہے، اس میں فخر بھی ہے، اس میں دعا بھی ہے، اس میں تمناؤں کا اظہار بھی ہے۔ تو یہ مختصر بھی ہے اور یہ جامع بھی ہے۔ دوسری بات آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ کا جو تہنیت نامہ ہے وہ بہت شائستہ ہونا، شائستگی کا اظہار کرنا چاہیے۔ آپ کو بہت شائستہ اور نیک جو الفاظ استعمال کرنا چاہیے۔ ڈیلی لائف میں جو دوستوں کے لیے جو الفاظ استعمال کرتے ہیں، کبھی بھول کے بھی ایسا کوئی لفظ جو ہے، ایسی کوئی لینگویج ادھر نہیں یوز کرنی۔ شائستگی کے علاوہ اس تہنیت نامے میں خوشی کا اظہار جو ہے وہ ہونا چاہیے، لگنا چاہیے کہ آپ واقعی سچ مچ آپ بہت زیادہ خوش ہیں، وہ آپ بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہیں، آپ نے جو ہے اس میں شو کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ تہنیت نامہ جو ہے اس میں دعائیں وغیرہ جو ہیں، نیک تمناؤں جو ہے اس کا بھی ذکر کرنا چاہیے۔ اور جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، یہ موقع کے مطابق ہونا چاہیے۔ موقع کے مطابق جو ہے اس کا مطلب ہے کہ یہاں ایونٹ کا ذکر آپ لوگوں نے لازمی کرنا ہے۔ یعنی آپ دوست کو میٹرک کا رزلٹ آیا ہے اور آپ اس کو شادی کی منگنی کی مبارکباد دے رہے ہو، اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ یا آپ میٹرک کا رزلٹ آیا ہے تب آپ اس کو تہنیت نامہ لکھ رہے ہو، اور آپ اس کو رزلٹ میں پاس ہونے کی مبارکباد جو ہے آپ دے رہے ہو، تو یہ آپ کے موقع کے مطابق ہونا چاہیے۔ تو یہ پوائنٹ جو ہیں ان کا خیال رکھنا ہے، بس مختصر لکھنا ہے، شارٹ لکھنا ہے، شائستہ زبان استعمال کرنی ہے، یہ سب چیزیں جو ہیں اس میں مینشن ہونی چاہیے۔ تو اس کے بعد آپ کا جو تہنیت نامہ ہے یہ پرفیکٹ ہو جائے گا، اور آپ کو اس میں بہترین مارکس مل جائیں گے۔ اگلے لیکچر میں اگر ہو سکا تو میں کچھ امپورٹنٹ ایسے وغیرہ جو ہیں ان کے اوپر بات کریں گے، اور کچھ ٹپس جو ہیں ایسے لکھنے کی وہ بھی آپ کو دیں گے۔ نیکسٹ لیکچر میں ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ